अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। माइनॉरिटी स्टडी सर्कल में अक़लियती उम्मीदवारों के लिए ग्रुप 1 और 2 की मुफ्त कोचिंग। बंडी संजय की पदयात्रा के खिलाफ टीआरएस के कारकुनों का एहतजाज। लखीमपुर खेरी तशद्दुद के मुल्जिम आशीष मिश्रा की जमानत मंसूख, सुप्रीम कोर्ट का सनसनीखेज फैसला। और चाइना में कोरोना का कहर, शंघाई में लॉकडाउन के बाद पहली मौत। और अब खबरों की तफसील। महकमे रियासती अक़लियती बहबूद के तहत तेलंगाना माइनॉरिटीज़ स्टडी सर्कल हैदराबाद के ज़ेर एहतमाम मुसाबक़ती इम्तहानात की तैयारी के लिए अक़लियती तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले तलबा व तालिबात को दी जाने वाली मुफ्त कोचिंग बराए ग्रुप 1 प्रीलिमिनरीज़, ग्रुप 2, ग्रुप 3 के लिए मुश्तरक 90 दिनों के लिए और ग्रुप 4 के लिए 60 दिनों के लिए अलहदा मुफ्त कोचिंग के लिए दरख्वास्तें तलब की गई हैं। ज़िला कलेक्टर सी नारायण रेड्डी ने जारी करदा एक प्रेस नोट में बताया कि कोचिंग का माह मई के पहले हफ्ते में आगाज़ किया जाएगा। उन्होंने बताया कि अक़लियती तबक़ात जिनमें मुस्लिम, क्रिश्चन, सिख, बुद्ध मत, पारसी वगैरह शामिल हैं, अहलियत व काबिलियत रखने वाले उम्मीदवार अपनी दरख्वास्तें गूगल वेबसाइट एड्रेस पर मुकम्मल तफसीलात के साथ ऑनलाइन दाखिल कर सकते हैं। दरख्वास्त दाखिल करने का अमल 18 अप्रैल से शुरू होगा, जबकि दरख्वास्त दाखिल करने की आखिरी तारीख 30 अप्रैल सन 2022 मुकर्रर की गई है। मज़ीद तफसीलात के लिए दर्ज झैल सेल नंबरात पर राब्ता कर सकते हैं। तेलंगाना बीजेपी के सदर बंडी संजय की प्रजा संग्रामा यात्रा में हुक्मरान जमात टीआरएस के कारकुनों और मुकामी अवाम ने रुकावट पैदा करने की कोशिश की। जोगुलांबा गढ़वाल जिले के इटिकाल मंडल में जारी यात्रा के मौके पर टीआरएस के बास कारकुनों ने बंडी संजय की यात्रा में रुकावट पैदा करने की कोशिश की। ताहम पुलिस ने उनकी कोशिश को नाकाम बना दिया और उनको वहां से हटा दिया। इस वाक़े पर बीजेपी के कारकुनों और टीआरएस के कारकुनों ने एक दूसरे के खिलाफ नारे लगाए। टीआरएस पार्टी के कारकुनों ने पेट्रोल और डीजल की कीमत में इजाफे के खिलाफ बंडी संजय के खिलाफ एहतजाज करने वाले थे, लेकिन पुलिस ने उन्हें रोक दिया। शहर हैदराबाद के श्रीनगर कॉलोनी में खुफिया तौर पर चलाए जाने वाले जिस्म फरोशी के अड्डे पर पुलिस ने धावा किया। यहां से 2 खवातीन को आज़ाद करवा लिया गया और एक सब ऑर्गेनाइजर खातून की गिरफ्तारी अमल में आई। पुलिस को बावसूख ज़राए से इत्तला मिली थी कि श्रीनगर कॉलोनी के श्रीनिवास प्लाजा में जिस फरोशी का अड्डा चलाया जा रहा है। पंजागुट्टा पुलिस ने मनसूबाबंद तरीके से कल रात एक पुलिस कांस्टेबल को गाहक की तरह वहां भिजवाया और उसके बाद धावा किया गया। पकड़े जाने वालों में जिस्म फरोशी के अड्डे की सब ऑर्गेनाइजर 47 साल दुर्गा शामिल है, जबकि यहां से जिन खवातीन को बचा लिया गया और उन्हें रेस्क्यू होम मुंतकिल कर दिया गया है। रियासत आंध्र प्रदेश के ज़िले वाईएसआर कड़पा में लैपटॉप फट पड़ा। तफसीलात के मुताबिक बी कोडोर मंडल के मौजे में कवारीपल्ली से ताल्लुक़ रखने वाली सॉफ्टवेयर मुलाजिमा सुमति, जो वर्क फ्रॉम होम कर रही है, आज उसने अपना लैपटॉप चार्जिंग के लिए लगाया था कि अचानक लैपटॉप फट पड़ा और आग भड़क उठी, जिसकी वजह से सुमति झुलस गई। उसे इलाज के लिए कड़पा के खानगी हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया, जहाँ उसकी हालत मुस्तहकम बताई जाती है। तमिलनाडु के एक नौजवान टेबल टेनिस खिलाड़ी विश्वादेंदियालान 18 साल इतवार को एक सड़क हादसे में फौत हो गए। विश्वा और दीगर 5 अफराद 83वीं कौमी टेबल टेनिस चैंपियनशिप में शिरकत के लिए गुवाहाटी से शिलांग टैक्सी के जरिए सफ़र कर रहे थे। विश्वा के साथ कार ड्राइवर के मौके पर ही मौत हो गई, जबकि दीगर 3 शदीद जख्मी हो गए हैं। इस बात का इंकशाफ टेबल टेनिस फेडरेशन ऑफ इंडिया TTFI ने एक बयान में किया। मेघालय के चीफ मिनिस्टर कोनराड संगमा और हरियाणा के डिप्टी चीफ मिनिस्टर दश्यंत चौटाला ने विश्वा की बेवक्त मौत पर ताज़ियत का इजहार किया है। शिलांग कौमी टेबल टेनिस चैंपियन 18 अप्रैल से शुरू हो रहा है। दूसरी तरफ विश्वा ने अंडर 19 बैनुल-अक़वामी सतह पर हिंदुस्तान के लिए कई तमगे जीते हैं। वो इस माह की 27 तारीख से लिंज ऑस्ट्रिया में होने वाले वर्ल्ड टेबल टेनिस टूर्नामेंट में हिंदुस्तान की नुमाइंदगी करने वाले थे। पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया दिल्ली के सूबाई सदर परवेज़ अहमद ने एक बयान में हनुमान जयंती के जुलूस के दौरान दिल्ली के जहांगीरपुरी इलाके में हुए मुस्लिम मुखालिफ तशद्दुद की सख्त अल्फाज में मज़म्मत की है। उन्होंने कहा कि जहांगीरपुरी तशद्दुद को गुजरात, झारखंड, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार, गोवा और मगरबी बंगाल में रामनवमी की रैलियों के दौरान मुसलमानों पर हुए हमलों के तसलसल के तौर पर देखा जाना चाहिए। तशद्दुद के ये वाक़यात एक ही अंदाज के हैं और हर जगह एक ही तरीक़ेकार अपनाया गया है। मुस्लिम अक्सरियत
محیطی علاقوں سے ریلیاں نکالو، قابل اعتراض نعرے اور گانے استعمال کرو اور لوگوں کو تشدد کے لیے مشتعل کرو۔ پرویز احمد نے کہا کہ جہاں ملک میں مختلف قسم کی سینکڑوں مذہبی تقریبات اور تہوار ہمیشہ سے پرامن طریقے سے منائے جاتے رہے ہیں، حالیہ ریلیاں اس بات کا ثبوت ہیں کہ مذہبی پروگراموں کو پرتشدد بنانے کے پیچھے سنگھ پریوار کی مشترکہ کوشش کار فرما ہے۔ یہ تشدد حد درجے قابل مذمت ہے، کیونکہ ہندوتوا کے ہاتھوں شمال مشرقی دہلی میں مسلم مخالف نسل کشی کو ابھی 2 سال ہی گزرے ہیں، اور حالیہ ریلیوں نے گزشتہ اموات، زخموں اور روزگار کے نقصان کی یاد کو پھر سے تازہ کر دیا ہے۔ سن 2020 کے شمال مشرق دہلی نسل کشی میں کپل مشرا اور راگنی تیواری جیسے RSS اور BJP کے لیڈروں نے بڑا رول ادا کیا تھا، اور اس بات کا پورا اندیشہ ہے کہ جہانگیر پوری تشدد کی سازش میں بھی ایسے ہی لوگوں کا ہاتھ ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل منوج پانڈے کو ہندوستانی فوج کا نیا سربراہ مقرر کیا گیا ہے۔ وہ جنرل منوج مکند نروانی کی جگہ لیں گے۔ لیفٹیننٹ جنرل منوج پانڈے کو دسمبر سن 1982 میں بامبے پولیس میں کمیشن ملا تھا۔ اپنے خاص کیریئر میں انہوں نے سبھی طرح کے علاقوں میں روایتی اور ساتھ ہی دہشت گرد مخالف مہم میں کئی اہم کمانڈ اور اسٹاف سے متعلق فرائض کو نبھایا ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل منوج پانڈے نے جموں و کشمیر میں آپریشن کے دوران لائف آف کنٹرول LOC کے ساتھ ایک انجینئر ریجمنٹ کی کمان سنبھالی۔ مغربی سیکٹر میں ایک انجینئر بریگیڈ LOC کے ساتھ ایک پیدل فوج بریگیڈ اور مغربی لداخ کے اونچائی والے علاقے میں ایک پہاڑی ڈویژن اور مشرق میں ایک کور کی کمان سنبھالی۔ ماؤ نوازوں نے چھتیس گڑھ کے بیجاپور ضلع کے دھریا میں ایک پولیس کیمپ پر حملہ کر دیا، جس میں 4 فوجی شدید زخمی ہو گئے۔ بستر کے IGP سندر راج نے کہا کہ ماؤ نوازوں نے اتوار کی رات 11 بجے کے قریب دھریا کے قریب جیگور کیمپ پر حملہ کیا۔ انہوں نے بتایا کہ حملے میں 4 فوجی زخمی ہو گئے ہیں، ان میں سے 2 کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ انہیں ہیلی کاپٹر کے ذریعے رائے پور کے ایک ہسپتال لے جایا گیا، دیگر 2 بیجاپور ضلع ہسپتال میں زیر علاج ہیں۔ اس حملے کے بعد اضافی فورسز کو موقع پر تعینات کیا گیا تھا اور ماؤ نوازوں کی تلاش شروع کر دی گئی ہے۔ سپریم کورٹ نے اپنے ایک سنسنی خیز فیصلے میں لکھیم پور کھیری تشدد کے ملزم آشیش مشرا کی ضمانت کو مسترد کرتے ہوئے اسے 1 ہفتے کے اندر خود سپردگی کا حکم دیا ہے۔ عدالت نے پیر کو سماعت کے دوران الہ آباد ہائی کورٹ کی طرف سے آشیش مشرا کو جاری کردہ ضمانت کے احکامات کو منسوخ کر دیا۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ ہائی کورٹ نے اپنے دائرۂ اختیار سے باہر جان کر متاثرین کو ضمانت دی ہے۔ سپریم کورٹ نے اپنے حکم میں کہا کہ مقدمے میں ناجائز فائدہ دینے کی کوئی قانونی ضرورت نہیں ہے۔ مرکزی وزیر اجے مشرا کا بیٹا آشیش مشرا اکتوبر سن 2015 میں اتر پردیش کے لکھیم پور کھیری علاقے میں ہوئے تشدد سے متعلق ایک کیس میں اہم ملزم ہے۔ آشیش مشرا کو 9 اکتوبر کو گرفتار کیا گیا تھا اور جاریہ سال فروری میں ضمانت پر رہا کیا گیا تھا۔ لکھیم پور کھیری تشدد کی تحقیقات کرنے والی خصوصی تحقیقاتی ٹیم SIT نے کہا کہ احتجاج کرنے والے کسانوں کو مارنے کی منصوبہ بند سازش کی گئی تھی۔ اس سے پہلے الہ آباد ہائی کورٹ کی لکھنؤ بینچ نے آشیش مشرا کو ضمانت دی تھی، تاہم سپریم کورٹ نے پیر کو عدالتی حکم کو کالعدم قرار دے دیا۔ ایک خاتون کا شوہر سڑک حادثے میں فوت ہو گیا۔ اطلاع ملتے ہی اس نے اپنے شیرخوار بیٹے کا قتل کر کے خودکشی کر لی۔ یہ افسوسناک واقعہ ریاست کرناٹک میں پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق 36 سالہ گنگا دھر نامی شخص اپنی بیوی 30 سالہ شروتی اور 6 ماہ کے بیٹے کے ساتھ رائچور گاندھی نگر میں مقیم تھا۔ کل رات گنگا دھر سڑک حادثے میں فوت ہو گیا۔ اطلاع ملتے ہی اس کی بیوی غم سے نڈھال ہو گئی اور اس نے اپنے بیٹے ابھیرام کا قتل کرنے کے بعد اپنی جان دے دی۔ ممبئی میں شیو سینا کے رکن اسمبلی منگیش کڈلکر کی اہلیہ رجنی مبینہ طور پر اتوار کو ان کی رہائش گاہ میں مردہ پائی گئیں۔ ذرائع کے مطابق پولیس کو خودکشی کا شبہ ہے اور لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے روانہ کر دیا گیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مزید تفتیش جاری ہے۔ بتایا گیا ہے کہ کرلا ایسٹ کے نہرو نگر علاقے میں ڈنگیٹی کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی میں واقع ان کے فلیٹ میں 8:30 بجے کے قریب رجنی کڈلکر کی لاش فین سے لٹکی ہوئی پائی گئی۔ آبادی کے لحاظ سے چین کا سب سے بڑا شہر شنگھائی ان دنوں کورونا کی مار جھیل رہا ہے۔ اتوار کو یہاں 3 لوگوں کی موت کی تصدیق کی گئی۔ مقامی انتظامیہ کا دعویٰ ہے کہ شہر میں لگائے گئے لاک ڈاؤن کے بعد کورونا سے یہ پہلی موت ہے، تاہم 0 ڈیتھ کے دعوے پر بھی سوالات اٹھتے رہے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ 2019 میں ووہان میں کورونا انفیکشن پھیلنے کے بعد شنگھائی چین کا اب تک کا سب سے زیادہ متاثر شہر بن گیا ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔
माइनॉरिटी स्टडी सर्कल में अक़लियती उम्मीदवारों के लिए ग्रुप 1 और 2 की मुफ्त कोचिंग। बंडी संजय की पदयात्रा के खिलाफ टीआरएस के कारकुनों का एहतजाज। लखीमपुर खैरी तशद्दुद के मुल्जिम आशीष मिश्रा की जमानत मंसूख, सुप्रीम कोर्ट का सनसनीखेज फैसला। और चाइना में कोरोना का कहर, शंघाई में लॉकडाउन के बाद पहली मौत। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबीहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।